मेज़बान मोहतरम, मेरे अजीज़ दोस्तों और मेरे मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज ऐसा करते हैं मियाँ बीवी के हुकूक़ के बारे में बात करते हैं कि मैं देख रहा हूँ कि आज माशरे में वो सुकून नहीं रहा, वो घरों में वो सुकून नहीं रहा जो रहना चाहिए। क्योंकि ना शौहर को बीवी के हुकूक़ मालूम है, ना बीवी को शौहर के हुकूक़ मालूम है। और मेरे शेख मुफ्ती तारिक मुसा साहब बड़ा अच्छा बोलते हैं कि आज लोगों ने जो है बीवी को टेंशन समझ लिया अभी। अब वो घर में होती है तो भी टेंशन, रूठ के चली जाए मायके तो भी टेंशन। तो फरमाते हैं कि मैंने बीवी का नाम ही टेंशन रख दिया अभी। जब मैं कहीं निकाह पढ़ाने जाता हूँ तो मेरा दिल चाहता है कि मैं ऐसा बोलूँ, निकाह से पढ़ाऊँ कि जनाब आप फ़लाँ फ़लाँ का निकाह मैंने फ़लाँ फ़लाँ की बेटी फ़लाँ फ़लाँ इस टेंशन को आपने इतने इतने महर के एवज़ कबूल किया है। तो बोले मैंने बीवी को टेंशन का नाम दे दिया। बोले कि किधर से चैन नहीं। बोले अगर वो घर में हो तो भी चैन नहीं, अगर वो मायके चले जाए तो भी चैन नहीं। तो मैं इस बात को मैंने नोट किया है, तो मैं सोचूं कि आज इस टॉपिक पर बात करते हैं मियाँ बीवी के हुकूक़ के बारे में। ये खूब समझ लो आप लोग मेरे व्यूअर्स के, मियाँ बीवी का ऐसा साबका है कि सारी उम्र इसी में बसर करना है। अगर दोनों का दिल मिला रहा हो, अगर दोनों का दिल मिला रहा तो इससे बढ़कर कोई नेमत नहीं, और अगर खुदा न खास्ता दिलों में फ़र्क आ गया तो इससे बढ़कर कोई मुसीबत नहीं। इसलिए जहाँ तक हो सके शौहर का दिल हाथ में लिए रहो। ये मैं मस्तूरात से और ख़वातीन से ख़िताब कर रहा हूँ जो मेरे वीडियो सुन रही है। तो क्या बात चल रही थी? हाँ, उसका शौहर का दिल हाथ में लिए रहो और उसे आँख के इशारे पर, उसके इशारे अबरू पर चला करो। अगर वो हुक्म करे कि रात भर हाथ बांधे खड़ी रहो, ये मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, ऐसा कोई करता नहीं है। तो दुनिया और आखिरत की भलाई इसी में है कि दुनिया की थोड़ी सी तकलीफ़ गवारा करके आखिरत की भलाई और सुरखुरी हासिल करो। किसी वक्त तो कोई बात ऐसी ना करो जो उसके मिजाज के ख़िलाफ़ हो। अगर वो दिन को रात बतलावे तो तुम भी दिन को रात कहने लगो। कम समझी और अंजाम ना सोचने की वजह से बाज़ी औरतें ऐसी बातें कह बैठती हैं जिससे शौहर के दिल में मैल आ जाता है। कहीं बेमौका ज़बान चला दी, कोई बात तान तशनी की कह डाली, गुस्से में जली कटी बातें कह दी कि खामखा सुनकर बुरा लग गया शौहर को। फिर जब उसका दिल बीवी से फिर गया तो रोती फिरती हैं। ये खूब समझ लो कि दिल पर मैल आ जाने के बाद अगर 2-4 दिन में तुमने कह सुनकर मना भी लिया तब भी वो बात नहीं रहती जो पहले थी। फिर 1000 बातें बनाओ, उज़्र माज़रत करो, लेकिन जैसा पहले दिल साफ़ था अब वैसी मोहब्बत नहीं रहती। जब कोई बात होती है तो यही ख्याल आ जाता है कि ये वही है जिसने फ़लाँ फ़लाँ दिन ऐसा कहा था। इसलिए अपने शौहर के साथ खूब सोच समझ कर रहना चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल की भी खुशी हो और तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों दुरुस्त हो जाए। समझदार बीवियों को कुछ बताने को तो कोई ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही हर बात के नेक बद को देख लेंगी। लेकिन फिर भी मैं बाज़ी ज़रूरी बातें बयान कर देता हूँ। जब तुम उनको खूब समझ लोगी तो और बातें भी इसी से मालूम हो जाया करेंगी। शौहर के ऐसे ज़्यादा खर्चा ना मांगो, जो कुछ मिले अपना घर समझकर चटनी रोटी खा के बसर करो। अगर कभी कोई जेवर या कपड़ा पसंद आ जाए तो अगर शौहर के पास खर्च ना हो या उसकी कैपेसिटी ना हो तो उसकी फरमाइश ना करो, उसके ना मिलने पर हसरत ना करो, अफसोस ना करो, बिल्कुल मुंह से ना निकालो। खुद सोचो कि अगर तुमने कहा तो वो अपने दिल में कहेगा कि इसको तो हमारा कुछ ख्याल ही नहीं, कि ऐसी बेमौका बस फरमाइशें करती रहती है। बल्कि अगर शौहर मालदार हो तब भी जहाँ तक हो सके खुद कभी किसी बात की फरमाइश ही ना करो। अलबत्ता अगर वो खुद पूछे कि तुम्हारे वास्ते क्या लावें तो अलग बात है कि फरमाइश करने से आदमी नज़रों से हट जाता है और उसकी बात जो है हीठी हो जाती है
किसी बात पर ज़िद और हठधर्मी ना करो। अगर कोई बात तुम्हारे खिलाफ भी हो तो इस वक्त जाने दो, फिर किसी दूसरे वक्त मुनासिब तरीके से तय कर लेना। अगर शौहर के यहाँ तकलीफ़ से गुज़र रही है, तंगी है, तो कभी ज़बान पर ना लाओ, कभी ज़बान पर लाओ, और हमेशा खुशी ज़ाहिर करती रहो कि शौहर को रंज ना पहुँचे और तुम्हारे इस निगाह से इसका दिल बस तुम्हारी मुट्ठी में हो जाए। अगर तुम्हारे लिए कोई चीज़ लावे तो पसंद आवे या ना आवे, हमेशा उस पर खुशी ज़ाहिर करो। ये ना कहो कि ये चीज़ बुरी है, क्या उठा के लेके आए, हमारी पसंद की नहीं है, उसका दिल टूट जाएगा और फिर कभी कुछ लाने को ना चाहेगा। और अगर उसकी तारीफ़ करके खुशी से ले लोगी तो दिल और उसका बड़ा होगा और फिर उससे ज़्यादा चीज़ लावेगा कि कभी गुस्से में आकर शौहर की नाशुक्री ना करो और यूँ ना कहने लगो कि इस मुँहे उजड़े घर में आकर मैंने देखा ही क्या है, तेरे घर में आकर मैंने कभी खैर देखी कहाँ है। बस सारी उम्र मुसीबत और तकलीफ़ ही से कटी। अम्मा अब्बा ने मेरी किस्मत फोड़ दी कि मुझे ऐसी बला में फंसा दिया, ऐसी आग में झोंक दिया। ऐसी बातें ना करो, हरगिज़ नहीं। ऐसी बातों से दिल में जगह नहीं रहती। हदीस शरीफ में आता है कि हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैंने जहन्नुम में औरतें बहुत देखी हैं। तो कोई साहबी ने पूछा कि या रसूलल्लाह, जहन्नुम में औरतें क्यों ज़्यादा जाएंगी? तो आका ने फरमाया कि ये औरों पर लानत बहुत किया करती हैं और अपने शौहर की नाशुक्री बहुत किया करती हैं। तो ख्याल करो कि नाशुक्री कितनी बुरी चीज़ है, और किसी पर लानत करना या यूँ कहना कि फ़लानी पर अल्लाह की लानत, अल्लाह की फटकार, फ़लानी का लानती चेहरा है, मुंह पर लानत बरसती रहती है, ये सब बातें बहुत बुरी हैं। शौहर को किसी बात पर गुस्सा आ गया तो ऐसी बात मत कहो कि गुस्सा और ज़्यादा हो जाए। हर वक्त मिजाज देख कर के बात किया करो। अगर देखो कि इस वक्त हंसी दिल लगी में खुश है तो हंसी दिल लगी करो, और नहीं तो हंसी दिल लगी ना करो। जैसा मिजाज देखो वैसी बातें करो। किसी पर बात पर तुमसे खफा हो जाए, रूठ जाए, तो तुम भी मुंह फुला कर ना बैठ जाओ, बल्कि खुशामद करके, उज़्र माज़रत करके, हाथ जोड़ करके जिस तरह बने उसको मना लो। चाहे तुम्हारा कसूर ना हो, शौहरी का कसूर हो, तब भी तुम हरगिज़ ना रूठो और हाथ जोड़कर कसूर माफ़ कराने को अपना फ़ख्र और अपनी इज़्ज़त समझो। और खूब समझ लो कि मियाँ बीवी का मिलाप फ़कत खाली खुली डायलॉग्स मोहब्बत से नहीं होता, बल्कि मोहब्बत के साथ मियाँ बीवी का अदब भी करना ज़रूरी है। शौहर को अपने बराबर दर्जे में समझना बड़ी गलती है। जैसे यूरोप वाले बोलते हैं ना, अभी औरतों को मर्दों के बराबर हुकूक मिलने चाहिए, औरतों को मर्दों के बराबर हुकूक मिलने, ये बिल्कुल बकवास बात है। ये यूरोप वालों ने एक नारा बना के औरतों को बेवकूफ़ बनाया है, और फिर औरतों की बातें बड़ी अच्छी लगती है, मर्दों के बराबर हुकूक। बस ये बोलकर यूरोप वालों ने औरतों का ऐसा इस्तेहसाल किया है कि उनको ला ला के ऑफिसों में और कंपनियों में, और जहाँ पे ये जो रोज़ी की जगह होती है, जो काम मर्दों का है, रोज़ी कमाना, पैसा कमाना, वहाँ औरतों को ला ला के वो लोगों ने बिठा दिया है, ये बेवकूफ़ बना के। तो बताओ अब मुझको आप बताओ कि ये नन्ही सी जान पे, ये कमज़ोर जान पे जुल्म नहीं तो और क्या है? कि बेचारी वो अपनी जो फितरी जो उनके काम हैं वो भी करती हैं, घरेलू कामकाज, शौहर की खिदमत, बच्चों की खिदमत, घर वालों की, सास ससुर की खिदमत, और उसके बाद वो कमाने भी जाती है। तो ये कमज़ोर जान पर जुल्म नहीं तो और क्या है? तो ये बेवकूफ़ बनाया गया है यूरोपियन कंट्रीज़ ने औरतों को। तो अल्लाह का वास्ता होश के नाखून लो। अच्छा, तो क्या बात चल रही थी? हाँ, अपना फ़ख्र समझो, हाथ जोड़कर कसूर माफ़ कराने को अपना फ़ख्र समझो और अपनी इज़्ज़त समझो। और खूब समझ लो कि मियाँ बीवी का मिलाप फ़कत खाली खुली मोहब्बत से नहीं होता, बल्कि मोहब्बत के साथ मियाँ का अदब भी करना ज़रूरी है। मियाँ को अपने बराबर दर्जे में समझना बड़ी गलती है। शौहर से हरगिज़ कभी कोई काम मत लो कि कपड़े धो दो, आप बर्तन धो दो, खाना पका दो, नहीं। अगर मोहब्बत में आकर भी अगर वो
اگر وہ محبت میں آ کر کبھی ہاتھ یا سر دبانے لگے تو تم نہ کرنے دو. بھلا سوچو کہ اگر تمہارا باپ ایسا کرے تو کیا تم کو گوارا ہوگا؟ اس شوہر کا رتبہ تو باپ سے بھی زیادہ ہے. اٹھنے بیٹھنے میں، بات چیت میں، غرض کے ہر بات میں ادب تمیز کا پاس اور خیال رکھو. اور اگر خود تمہارا ہی قصور ہو تو ایسے وقت اینٹ کر الگ بیٹھنا تو اور بھی پوری بیوقوفی اور نادانی ہے. ایسی باتوں سے دل پھٹ جاتا ہے. جب کبھی پردے سے شوہر آوے تو مزاج پوچھو، خیر خیریت دریافت کرو کہ وہاں کس طرح رہے، تکلیف تو نہیں ہوئی. ہاتھ پاؤں پکڑ لو کہ تم تھک گئے ہوگے، لاؤ میں دبا دیتی ہوں. بھوکا ہو تو کھانا دو. گرمی کا موسم ہو تو کچھ جوس، ٹھنڈا جوس وغیرہ بناؤ، کولڈ ڈرنکس بناؤ. غرض ہے کہ اس کی راحت و آرام کی باتیں کرو. روپے پیسے کی باتیں ہرگز نہ کرنے لگو کہ ہمارے واسطے کیا لائے، کتنا خرچہ لائے، کتنا کما کے لائے، خرچے کا بٹوا کہاں ہے آپ کا، دیکھے کتنا ہے. نہیں نہیں، بالکل نہیں. جب وہ خود دے تو لے لو. یہ حساب نہ پوچھو کہ سیلری تو بہت ہے، اتنے مہینے میں بس اتنا ہی لائے، تم بہت خرچے کر ڈالتے ہو، کاہے میں اڑایا، کیا کر ڈالا. کبھی خوشی کے وقت سلیقے کے ساتھ باتوں میں پوچھ لو تو خیر اس کا کچھ حرج نہیں. اگر اس کے ماں باپ زندہ ہوں، اگر یعنی تمہارے ساس سسر زندہ ہوں اور روپیہ پیسہ سب انہی کو وہ دیتا ہو، تمہارے ہاتھ پر نہ رکھتا ہو تو کچھ برا نہ مانو. بلکہ اگر تم کو دے تب بھی عقل مندی کی بات یہ ہے کہ تم اپنے ہاتھ میں نہ لو اور یہ کہو کہ اپنے ماں باپ کو آپ دے دو، تاکہ ان کا دل میلہ نہ ہو اور تم کو برا نہ کہیں کہ بہو نے لڑکے کو، بیٹے کو اپنے پھندے میں کر لیا. اور میں جس علاقے میں رہتا ہوں نا، تو وہ جو برادری ہے وہاں کے لوگ بڑا اچھا بولتے ہیں کہ جب وہ لڑکا جو ہے بس بیوی کے آگے پیچھے کرتا ہے تو وہ ماں باپ بولتے اس کے، یہ اپنا لڑکا جو ہے نا وہ میرا ہوا ہے. تو آپ ایسا نہ بنو. جب تک ساس سسر زندہ رہیں ان کی خدمت کو، ان کی تابعداری کو فرض جانو اور اسی میں اپنی عزت سمجھو. اور ساس نندوں سے الگ ہو کر رہنے کی ہرگز فکر نہ کرو کہ ساس نندوں سے بگاڑ ہو جانے کی یہی جڑ ہے. خود سوچو کہ ماں باپ نے اسے پالا پوسا اور اب بڑھاپے میں اس آسرے پر اس کی شادی بیاہ کی کہ ہم کو آرام ملے. اور جب بہو آئی تو ڈولی سے اترتے ہی یہ فکر کرنے لگی کہ شوہر آج ہی ماں باپ کو چھوڑ دیں گے. کہ جب ماں کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بیٹے کو ہم سے چھڑاتی ہے تو فساد شروع ہو جاتا ہے. خاندان کے ساتھ مل جل کر رہو، اپنا معاملہ شروع سے ادب لحاظ کا رکھو، چھوٹوں پر مہربانی، بڑوں کا ادب کیا کرو. اپنا کوئی کام دوسروں کے ذمہ نہ رکھو اور اپنی کوئی چیز پڑی نہ رہنے دو کہ فلانی اس کو اٹھا لے گی. جو کام ساس نندے کرتی ہیں تم اسے کرنے سے آر نہ کرو، شرم نہ کرو. تم خود بے کہے ان سے لے لو اور کر دو. اس سے ان کے دلوں میں تمہاری محبت پیدا ہو جائے گی. جب دو آدمی چھپے باتیں کرتے ہوں تو ان سے الگ ہو جاؤ اور اس کی ٹو میں مت لگو کہ آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں. اور خواہ یہ بھی نہ خیال کرو کہ کچھ ہماری باتیں تو نہیں کر رہے ہوں. یہ بھی ضرور خیال رکھو کہ سسرال میں بے دلی سے مت رہو. اگرچہ نیا گھر، نئے لوگ ہونے کی وجہ سے جی نہ لگے، لیکن جی کو سمجھانا چاہیے، نہ کہ وہاں رونے بیٹھ گئیں اور جب دیکھو تو بیٹھی رو رہی ہیں. جاتے دیر نہیں ہوئی اور آنے کا تقاضا شروع کر دیا. بات چیت میں خیال رکھو کہ نہ تو آپ اتنی بک بک کرو جو بری لگے، نہ اتنی کم بات کرو کہ منت و خوشامد کے بعد بھی نہ بولو کہ یہ بھی برا ہے اور غرور سمجھا جاتا ہے، اس کو تکبر سمجھا جاتا ہے. اگر سسرال میں کوئی بات ناگوار اور بری لگے تو مائکے میں آ کر چغلی نہ کرو. سسرال کی ذرا سی بات آ کر ماں سے کہنا اور ماؤں کا خود کھود کر پوچھنا بڑی بری بات ہے. اسی سے لڑائیاں شروع ہوتی ہیں اور جھگڑے کھڑے ہوتے ہیں. اس کے سوا اور کوئی فائدہ نہیں ہوتا. شوہر کی چیزوں کو خوب سلیقہ اور تمیز سے رکھو. رہنے کا کمرہ جو اس کا بیڈ روم میں صاف رکھو، گندہ نہ رہنے دو. بستر میلا کچیلا نہ رکھو، شکن نکال ڈالو. تکیہ میلا ہو گیا ہو تو اس کا کور بدل لو، نہ ہو تو خود سی ڈالو. جب خود اس نے کہا اور اسے کہنے پر تم نے کیا تو اس میں کیا بات ہوئی؟
مزہ تو تب ہے، لطف اسی میں کہ بے کہے سب چیزیں ٹھیک کر دو. جو چیزیں تمہارے پاس رکھی ہو ان کو حفاظت سے رکھو. کپڑے ہوں تو گھڑی کر کے رکھو، یوں ہی اٹھا کے نہ پھینک دو، جیسے کرتے ہیں نا بعض عورتیں اٹھا کے کباڑ میں اسی بھر دیتی. ادھر ادھر نہ ڈالو، کہیں قرینے سے رکھو. کبھی کسی کام میں ہیلا حوالہ نہ کرو، نہ کبھی جھوٹی باتیں بناؤ کہ اس سے اعتبار اڑ جاتا ہے، پھر سچی بات کا بھی یقین نہیں آتا. اگر غصے میں کبھی کچھ برا بلا کہے تو تم ضبط کر لو، برداشت کر لو اور بالکل جواب نہ دو. وہ چاہے جو کچھ کہے تم خاموش بیٹھے رہو. شوہر چاہے جو کچھ کہے تم خاموش بیٹھے رہو. غصہ اترنے کے بعد دیکھنا خود پشیمان ہو جائے گا شوہر، اور تم سے کتنا خوش رہے گا، اور پھر کبھی انشاءاللہ تعالی تم پر غصہ نہ کرے گا. اور اگر تم بھی بولنے لگ گئی تو بات اور بڑھ جائے گی، پھر نہ معلوم کہاں تک نوبت پہنچے گی. ذرا سے شک پر تہمت نہ لگاؤ کہ تم فلانی کے ساتھ بہت ہنستے ہو، وہاں زیادہ جایا کرتے ہو، وہاں بیٹھے کیا کر رہے تھے. کہ اس میں اگر مرد بے قصور ہو تو تم ہی سوچو کہ اس کو کتنا برا لگے گا. اور اگر سچ مچ اس کی عادت ہی خراب ہے تو یہ خیال کرو کہ تمہارے غصہ کرنے اور بکنے جھکنے سے، کوئی دباؤ ڈال کر، پریشر ڈال کر، زبردستی کرنے سے تمہارا ہی نقصان ہے. اپنی طرف سے دل میلا کرانا ہو تو کرا لو. ان باتوں سے کہیں عادت چھوٹتی ہے؟ نہیں چھوٹتی ہے. عادت چھڑانا ہو تو عقل مندی سے رہو، تنہائی میں چھپکے سے سمجھاؤ بجھاؤ. اگر سمجھانے اور تنہائی میں غیرت دلانے سے بھی عادت نہ چھوٹے تو خیر صبر کر کے بیٹھ جاؤ. لوگوں کے سامنے گاتی مت پھرو اور اس کو رسوا مت کرو. نہ گرم ہو کر غصہ ہو کر اس کو زیر کرنا چاہو، کیونکہ اس میں زیادہ ضد ہو جاتی ہے اور غصے میں آ کر زیادہ کرنے لگتا ہے. ضد بازی اس میں زیادہ ہو جاتی ہے اور شوہر غصے میں آ کے اور زیادہ کرنے لگتا ہے. اگر تم غصہ کرو گی اور لوگوں کے سامنے بک بک جھک جھک کر کے اس کو رسوا کرو گی تو جتنا تم سے بولتا تھا اتنا بھی نہیں بولے گا، پھر اس وقت تو روتی پھرو گی. اور یہ خوب یاد رکھو کہ مردوں کو اللہ پاک نے شیر بنایا ہے. کیا بنایا ہے؟ شیر بنایا ہے. دباؤ اور اسٹریس سے ہرگز وہ زیر نہیں ہو سکتا. وہ ان کے زیر کرنے کی بہت آسان ترکیب خوشامد کرنا اور تابعداری کرنا ہے. ان پر غصہ کر کے، اسٹریس ڈال کر، دباؤ ڈال، پریشر ڈال کر اس کو زیر کرنے کی کوشش کرنا، اس کو اتارنا، یہ بڑی غلطی اور نادانی ہے. اگرچہ اس کا انجام ابھی سمجھ میں نہیں آتا کافی، لیکن جب فساد کی جڑ بڑھ جاتی ہو جائے گا تو کبھی نہ کبھی ضرور اس کا خراب نتیجہ پیدا ہوگا. سے گزارش ہے کہ اللہ پاک کہنے سننے زیادہ ماں بہنوں کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو یہ باتیں اچھی لگیں گی تو اسے اپنی سہیلیوں میں شیئر کیجیے زیادہ سے زیادہ، تاکہ ایک خوشگوار ماحول بنے. آج گھروں میں خوشگوار ماحول نہیں ہے، اس لیے مرد جو ہے سکون کے لیے ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں. میں سب کی بات نہیں کر رہا ہوں بھائی، بہت سے دیندار بھی ہوتے ہیں. تو میں مسورات سے اور ماں بہنوں سے گزارش کروں گا کہ شوہر کو خوش رکھیں، اس کو سکون پہنچائے، تاکہ آپ لوگوں کی دنیا آخرت دونوں سنور جائے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے. بس یہ ہماری دنیا میں آنے کا مقصد ہے. الحمدللہ رب العالمین.